मुजीबुर रहमान और मुफ्ती तकी उस्मानी साहब और दीगर उलमा ने गज़ा और फ़लस्तीन के मामले पर जो फतवा दिया, उसके बाद एक नई बहस चल निकली है और वो तबका जो मज़हब बेजार है और मखसूस लाबी जिसको उलमा कराम एक आंख नहीं बातें वो प्रोपेगेंडा करें। लेकिन सबसे हैरान कुन बात जो की है वो अमीर जमात इस्लामी हाफिज़ नईमुर रहमान साहब ने की है और उन्होंने अरब ममालिक को मुतनब्बे किया है। उनका ये कहना है कि ये जो इसराइल करने जा रहा है, अमेरिका की पुष्टपनाही जो इसे हासिल है, ये फिर सिलसिला यहाँ पर ये नहीं रुकेगा। इसकी लपेट में जो अरब ममालिक है ना, वो भी आएंगे। किसी मखसूस अरब मुल्क का उन्होंने नाम तो नहीं लिया, लेकिन जाहिर है जो बड़े अरब ममालिक हैं उनकी जानिब उनका इशारा था और इसराइल और फ़लस्तीन के हवाले से वो जज्बाती से हो गए। उन्होंने जो ख़तरनाक बातें की हैं, यानी जो आने वाले हालात हैं उनका जो उन्होंने मंजर कशी की है वो तो इंतहाई ख़तरनाक है। तो मैं चाहता हूँ कि हाफिज़ नईमुर रहमान साहब ने जो गुफ्तगू की है ना, वो गुफ्तगू हर किसी को सुननी चाहिए, हर इस्लाम पसंद को, हर मुहिब वतन पाकिस्तानी को सुननी चाहिए और हर उस मुसलमान को सुननी चाहिए जिसका ताल्लुक़ किसी भी कंट्री से है। तो हाफिज़ नईमुर रहमान साहब ने जो कहा है, ये ज़रा 5 मिनट का उनका क्लिप है, वो आप लाजमी सुनिएगा कि हाफिज़ नईमुर रहमान साहब जैसा बंदा भी अब इस मामले में जज्बाती हो गया है और एक ख़तरनाक मंजर कशी मुस्तकबिल की उन्होंने की है। तो कुछ ममालिक से एग्रीमेंट कर रहे हैं, मुस्लिम ममालिक, और बदकिस्मती की बात यह है कि इस वक्त भी जो नुकसान हुआ है उस नुकसान में कुछ मुसलमान मुल्कों के जासूसों का किरदार है। ये उम्मत के की पीठ में छुरा घोंपने वाला किरदार अदा करने वाले वो लोग हैं जो सिर्फ अमेरिका के आगे पीछे हुए और सहूलियों के साथ साथबाज कर रहे हैं और खुद पूरी उम्मत को नुकसान पहुंचा रहे हैं। इसलिए हम ये समझते हैं कि हमारी ये जिम्मेदारी बनती है, पूरी उम्मत की जिम्मेदारी बनती है कि हम गजा के लोगों के लिए, फलस्तीनियों के लिए, बैतुल मक़दस के लिए उठकर खड़े हों। अभी 2 दिन पहले बयान दिया है इसराइल के एक वजीर ने कि हम अब इसको गिराएंगे, बैतुल मक़दस को और मस्जिद अक्सा को और हैकल सुलेमानी बनाएंगे। इस तरह से बकवास कर रहे हैं और कोई नोटिस लेने वाला नहीं है। तो 1 अरब 90 करोड़ मुसलमान दुनिया में बसते हैं। हम अल्लाह ताला को क्या मुंह दिखाएंगे, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सामना कैसे करेंगे अगर हम इस जबर के खिलाफ और जुल्म के खिलाफ आवाज बुलंद नहीं करेंगे, अपने हिस्से का काम नहीं करेंगे। इसलिए जमात इस्लामी ने इस बात का फैसला किया है कि हम पहले भी जितना मुमकिन हो पाया है हमने कोशिश की है, लेकिन अब वो वक्त है कि जिसमें पूरी उम्मत को बेदार करने की जरूरत है, पूरी कौम को खड़ा करने की जरूरत है। पाकिस्तान का फलस्तीनियों से और फलस्तीन से जो रिश्ता है ना, वो जोग्राफिया का रिश्ता है, ना अरब का मामला है, ना अजम का मामला है, ना ये किसी मादनी ज़खायर का मामला है, ना किसी फसल का मामला है, न किसी शख्स का और तंजीम का मामला है। ये हमारा ईमान का मामला है। जब लियाकत अली खान पाकिस्तान बनने के बाद अमेरिका के दौरे पर गए तो अमेरिकी कांग्रेस से उनको खिताब करने का मौका दिया गया। उन्होंने खिताब कर लिया तो उस वक्त जो उनके हमारे नुमाइंदगान के स्पीकर थे उन्होंने एक लंबी चौड़ी तकरीर की कि अगर पाकिस्तान इसराइल को तस्लीम कर ले, क्योंकि इसराइल से तो आपका कोई मामला भी नहीं है, फासला भी बहुत है, कोई लेन देन का मसला भी नहीं है, अगर आप इसको तस्लीम कर लें तो पाकिस्तान को हम ये कर देंगे, ये दे देंगे, वो दे देंगे, इस तरह से पाकिस्तान डेवलप कर जाएगा कि बिल्कुल आप नए बने। तो उस सब के जवाब में लियाकत अली खान ने कहा था कि जेंटलमैन, आवर सोल इज नॉट फॉर सेल, आवर सोल इज नॉट फॉर सेल। वो हमारी रूह है, वो हमारी सोल है, ये काबिल फरोख्त चीज नहीं है और ये है हमारी स्टेट पॉलिसी। मैं जनरल आसिम मुनीर से भी ये कहता हूं और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से भी ये कहता हूं और जरदारी साहब अल्लाह ताला उन्हें सेहत दे उनसे भी ये कहता हूं कि इस स्टेट पॉलिसी को जो कायदे आज़म ने बनाई और लियाकत अली खान ने बनाई, उस स्टेट पॉलिसी को जिसमें कायदे आज़म ने 1 नहीं 2 नहीं सैकड़ों बयान फलस्तीनियों के हक में और इसराइल की मजम्मत में दिए और कहा कि इसराइल मगरबी इस्तेमार की नाजायज औलाद है, नासूर है आलम इस्लाम में। यह स्टेट पॉलिसी है जिस पर पूरी कौम का इत्तेफाक है कि कोई दो रियासत नहीं है, एक फलस्तीन की रियासत है जिस पर कब्जा है।
جو بھی اس جانب پیش قدمی کرے گا, جو حماس کو بدنام کرنے کی کوشش کرے گا, وہ سعودیوں کا اعلی کار ہوگا, وہ امریکیوں کا اعلی کار ہوگا. اور جو خاموشی اختیار کرے گا, اس وقت پاکستان کی جماعتیں, پاکستان کی حکومتی جماعتیں اور اپوزیشن جماعتیں نہ امریکہ کی مذمت کر رہی ہیں, نہ اسرائیل کی مذمت کر رہی ہیں, اور امریکہ کے آگے تو ایسے بچھے ہوئے ہیں, ایسے غلام بنے ہوئے ہیں, انجمن غلامان امریکہ بنی ہوئی ہے کہ بس سب نے اسی سے امیدیں باندھ کر رکھی ہوئی کہ نعوذ باللہ وہ خدا ہے. اور اس کے نتیجے میں جو نقصان پاکستان کا ہو رہا ہے, پوری امت کا ہو رہا ہے. پاکستان کو یہ سب نشانے پر رکھتے ہیں جو ہماری مغربی طاقتیں ہیں. کوئی یہ سمجھ رہا ہو کہ اس طرح امریکیوں کی بوٹ پالش کر کے ہمیں کچھ مل جائے گا, کسی کو کبھی امریکہ دینے والا نہیں ہے. وہ 8واں بیڑا تھا نا جو آج تک نہیں پہنچ سکا, ساتواں بیڑا جو سن 70 میں, سن 71 کی جنگ میں چلا تھا, وہ آج تک نہیں پہنچ سکا. امریکہ کسی کا دوست نہیں ہے. دیکھنا ہو تو یوکرین کے حالات دیکھ لو. اس لیے جو لوگ بھی امریکہ سے اور ٹرمپ سے امیدیں باندھ کر فلسطینیوں کی اس نسل کشی پر خاموش ہیں اور امن امریکہ اور اسرائیل کا ساتھ دے رہے ہیں, وہ تاریخ کے مجرم ہیں. تاریخ کے مجرم انہیں کبھی تاریخ معاف نہیں کرے گی, چاہے وہ اپوزیشن ہو یا حکومت. اس لیے ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہمیں فلسطینیوں کے لیے اپنی بھرپور آواز اٹھانی ہوگی. غزہ کے لوگ ہمارے لوگ ہیں. جی حافظ نعیم الرحمان صاحب کا آپ نے کلپ سنا. انہوں نے جو کچھ کہا ہے کہ یہ اسرائیل ایک ناجائز آزاد ہے, پھر مودی کا تذکرہ کیا, ٹرمپ کا تذکرہ کیا, اور ایک ٹرائکا کا تذکرہ کیا, اور ساتھ ساتھ انہوں نے جہاں اپنے ملک کے حکمرانوں کو اور اسٹیبلشمنٹ کے حوالے سے بات کی ہے, وہیں پر انہوں نے جو عرب ممالک کے حوالے سے بات کی ہے نا, وہ بڑی خطرناک ہے اور اس کے آثار بھی ہیں, کیونکہ جو گریٹر اسرائیل کا منصوبہ ہے وہ تو ایسا ہی ہے. اور اگر ایک بار یہ غزہ کے جو فلسطین والا معاملہ ہے, اس پر اگر ایکشن نہ لیا گیا اور اسرائیل اور امریکہ کو شٹ اپ کار نہ دی گئی, تو ان کے بقول یہ سلسلہ نہیں رکے گا. اب دوسری جانب اگر ہم پاکستان کی بات کریں تو پاکستان میں اب پہلے یہ کہتے تھے کہ یہ علماء کرام فتویٰ کیوں نہیں دیتے جہاد کا. اب علماء کرام نے جہاد کا فتویٰ دے دیا تو یہ لوگ پھر ہاتھ دھو کر علماء کرام کے پیچھے پڑ گئے ہیں اور ان کی کردار کشی پر اترے ہوئے ہیں. اور ساتھ یہ بھی کہہ رہے ہیں جی کہ یہ جتنے علماء کرام ہیں نا, ان کو ایک جہاز میں بٹھا کر وہاں غزہ کی پٹی میں چھوڑ آئیں, اور ساتھ میں ان کے بچوں کو بھی چھوڑ آئیں. یہ دوسرے کے بچوں کو جو جہاد پر جانے کا جو ہے وہ درس دیتے ہیں, ان کو موٹیویٹ کرتے ہیں, تو انہیں بھی بھیج دیں ان کے ساتھ ہی. تو یہ وہی طبقہ ہے جی کہ جو جن کو بس بہانہ چاہیے دینی جماعتوں کے خلاف اپنی بھڑاس نکالنے کا, اور مخصوص لابی ہے, اور اس کے پیچھے جو لابی ہے وہ اب کھل کر سامنے آ رہی ہے. اور اس کا جو لنک ہے وہ قادیانی لابی سے لازمی ملتا ہے. پچھلے دنوں سوشل میڈیا پر ایک اور پوسٹ شیئر ہو رہی تھی اور پھر یہ کہا جا رہا تھا کہ جو ان کی خفیہ ایسٹس ہیں وہ متحرک ہوئے ہیں اس سارے معاملے میں. بہرحال بینگ پاکستانی ہمیں اپنا ایک مثبت کردار ادا کرنا چاہیے, اور جہاں تک ممکن ہو سکے اس بائیکاٹ کی مہم کو تیز کرنا چاہیے. اب یہ ہر پاکستانی کا فرض بھی ہے. آپ یہ دیکھیں کہ جب امریکہ نے ٹیرف کی بات کی تو اس کے فوری بعد یہ دیکھا گیا کہ کینیڈا بھی متحرک ہو گیا اور دیگر یورپی ممالک بھی متحرک ہو گئے, اور جو امریکہ ریلیٹڈ چیزیں تھیں انہوں نے اس کا بائیکاٹ شروع کر دیا. یعنی یہ ہوتی ہیں وہ قومیں. تو ہمیں بھی ایک سیریسنس کا مظاہرہ کرنا چاہیے اور یہ بائیکاٹ مہم کا حصہ بھی بننا چاہیے اور زندہ قوم ہونے کا ثبوت دینا چاہیے. اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. اللہ حافظ.